आदाब अर्ज़ है दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। ये वीडियो वगैरह माइक के रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पता नहीं मेरी आवाज़ कैसी लग रही होगी आप दोस्तों को। इस नज़्म को देखें, ये नज़्म दस्ते सबा में शामिल है और यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल में एक बार पूछ चुका है। हो सकता है दोबारा भी पूछे, क्योंकि सुबह आज़ादी एक नज़्म है दस्ते सबा में ही, तो वो 2 बार पूछा है। यानी कि थोड़ा सा बदल करके पूछता है। कहीं पे कह देगा कि भाई फ़लाँ नज़्म का जो है तनक़ीदी जायज़ा लीजिए, या कि जो है फ़नी जायज़ा लीजिए, या फ़िक्री पहलू पर नज़र डालिए, या कि ख़ुलासा तहरीर करिए अपनी ज़बान में। तो 1-2 लफ्ज़ को बदल करके दोबारा से पूछ लेता है, सेम टू सेम नहीं पूछता है। तो हो सकता है कि इस नज़्म को वो दोबारा से पूछे, क्योंकि ये बहुत अच्छी नज़्म है और ये नज़्म रोमांटिक बहुत है, बहुत ज़्यादा रोमानवी अंदाज़ को शायर ने अपनाया है। तो और हल्की फुल्की नज़्म है, मोटिवेशनल भी है, आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस नज़्म में। देखिए अब मैं पढ़ता हूँ, और पढ़ने से पहले अब मैं आपको बताऊं दोस्तों, हल्का सा बैकग्राउंड, बहुत ज़्यादा इसमें तवील नहीं है। सीधी सी बात है कि शायर जेल से अपने दोस्त अहबाब को याद करते हैं। शायर जेल में है, जाहिर सी बात है, दस्ते सबा जेल में ही लिखे थे, मालूम ही है आपको। तो जेल से अपने दोस्त अहबाब को, अपने हमदम को, अपने दोस्त को, अपने महबूब को याद करते हैं, और जो भी ख़याल शायर के जहन में आता है वो इस नज़्म में शायर बयान करता है। बस इतनी सी बात है। देखिए आगे क्या कहते हैं शायर। गर मुझे इसका यकीन हो मेरे हमदम मेरे दोस्त, गर मुझे इसका यकीन हो कि तेरे दिल की थकन, तेरी आँखों की उदासी, तेरे सीने की जलन, मेरी दिलजोई मेरे प्यार से मिट जाएगी। सीधी सी बात है, इसमें समझने और समझाने वाली कोई बात नहीं है कि शायर कहता है कि ऐ मेरे हमदम, ऐ मेरे दोस्त, अगर मुझे इस बात का यकीन हो जाए कि मेरी दिलजोई मेरे प्यार से मेरी जो इस तरह से मैं तसल्ली दे रहा हूँ, इससे आपका दुख दर्द और परेशानी दूर हो जाए, तो मुझे अगर इस बात का यकीन हो जाए। आगे देखिए। गर मेरा हर्फ तसल्ली वो दवा हो जिससे जी उठे फिर तेरा उजड़ा हुआ बेनूर दिमाग, तेरी पेशानी से धुल जाए ये तजलील के दाग, तेरी बीमार जवानी को शिफा हो जाए। अब सीधी सी बात है, इसमें भी कोई ये नहीं है कि शायर कहता है कि इस तरह से मेरी तसल्ली और दिलासा देने से और अपने मोहब्बत का इजहार करने से, मेरी दिलजोई से क्या हो अगर कि आपके अंदर आप जी उठें, या उजड़ा हुआ बेनूर दिमाग इसलिए कहा गया कि इंसान जब बहुत ज़्यादा परेशान होता है, दुख तकलीफ़ में मुब्तला होता है, तो जो है उसका दिमाग काम नहीं करता है। यानी दिमाग काम नहीं करने का मतलब यह है कि वो सही फ़ैसला नहीं ले पाता है, सही डिसीजन नहीं ले पाता है, दिमाग उलझा हुआ होता है, टेंशन में रहता है। तो इस तरह से, और तेरी पेशानी से धुल जाए तजलील के दाग। जलील लफ्ज़ को आप जानते हैं, जलील, तो ज़िल्लत के दाग जो है, ज़िल्लत के दाग धुल जाए, ठीक है। और आगे देखिए, तेरी बीमार जवानी को शिफा हो जाए। तो बीमार जवानी यानी कि अगर आप जवान भी हैं और बहुत ज़्यादा दुख दर्द में हैं, परेशान में हैं, तो आपकी वो जवानी कोई काम नहीं आएगी, तो वो शिफा हो जाए। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो भी परेशानी में आप मुब्तला हैं, जो भी दुख दर्द है, वो आपका ठीक हो जाए। तो मैं क्या करूँगा, मैं आपको इस तरह से गीत सुनाऊँगा, इस तरह से दिलजोई और आपके तसल्ली की बातें करूँगा आपसे। गर मुझे इसका यकीन हो मेरे हमदम मेरे दोस्तों। इतनी सी बात, इतना जो ये नज़्म है, तो इसमें शायर बस इतनी सी बात कहा है कि मेरे दिलजोई से, मेरे प्यार मोहब्बत से, मेरी तसल्ली से अगर आपका दुख दर्द दूर हो जाए, अगर मुझे इस बात का यकीन हो, तो बस आगे देखिए। कोई ये नहीं आगे आएगा, थोड़ी सी तवील नज़्म है, 3 सफ़ात पर मुश्तमिल है। रोज़ व शब शामों सहर मैं तुझे बहलाता रहूं, मैं तुझे गीत सुनाता रहूं, हल्के शीरी आबशारों के, बहारों के, चमनज़ारों के गीत, आमदे सुबह के, महताब के, सितारों के गीत। तो
شاعر کہتا ہے کہ اگر مجھے یقین ہو جائے نا کہ میرے نغمے، میری گیت اور میری دلجوئی، میرا پیار، میری محبت، یہ سب سے اگر آپ کا دکھ درد کم ہوتا ہے تو میں کیا کروں گا؟ میں یہ کروں گا کہ روز و شب یعنی کہ دن رات اور صبح شام میں تمہیں بہلاتا رہوں گا اور میں تمہیں گیت سناتا رہوں گا، میٹھے میٹھے کی شیریں میٹھے کہتے ہیں۔ کس کے گیت؟ آبشاروں کے، واٹر فال کو آبشار وہ کہتے ہیں، بہاروں کے چمنزاروں کے گیت اور صبح کے مہتاب کے ستاروں کے گیت۔ یعنی کہ اس طرح کے گیت کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ساری باتیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ ویسے بھی آپ آبشار کے سامنے جائیں گے تو پانی کا جو گرنے کی آواز آپ سنیں گے تو آپ کو لگے گا کہ بھائی گیت جیسا ہے، یا کہ چمن میں آپ جائیں، بہار میں ہوا چلنے کی آواز بھی آپ کو اچھی لگے گی۔ تو یہ ہے مہتاب کہتے ہیں کہ چاند کو، ستارہ کو سیارہ کہتے ہیں، اور جو سیٹلائٹ ہوتا ہے اس کو سیارچہ بولتے ہیں، سیارچہ، سیارچہ۔ اور آگے دیکھیے کہ تجھ سے میں حسن و محبت کی حکایات کہوں، ٹھیک ہے، تجھ سے میں حسن و محبت کی حکایات کہوں، کیسے مغرور حسیناؤں کے برفاب سے جسم۔ اب یہاں سے دیکھیے کہ شاعر اپنا رخ بدل رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اس مصرع کو دیکھیے، تجھ سے میں حسن و محبت کی حکایات کہوں، اگر تم کو اچھا لگے تو، ٹھیک ہے، میرے گیت سے آپ کا دکھ درد کم ہو تو۔ اب یہ یہاں سے حسن و محبت کی حکایات شروع ہو گیا۔ کیا حکایات کہوں؟ تو حکایات بھی سنا رہے ہیں، دیکھیے آگے کیا حکایات سنا رہے ہیں، کیا ہی رومانوی مطلب انداز ہے، کیا رومانٹک اسٹائل ہے۔ اتنے زیادہ یہ جو فیض صاحب ہیں، جو جتنا یہ ان کے یہاں آپ کو رومانس ملے گا، جتنا ان کے یہاں آپ کو رومانوی انداز ملے گا، آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ مجھے تو نہیں ملا ہے، ان سے زیادہ رومانٹک شاعر مجھے آج تک کہیں نہیں ملا ہے، کوئی شاعر نہیں ہے جتنا کہ ان کے یہاں رومانوی انداز کو اپنایا گیا۔ دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں، اور وہ علامت، وہ استعارہ، اوہ کیا بتائیں میں، فیض صاحب مجھے بہت پسند آتے ہیں۔ دیکھیے کہ کیسے مغرور حسیناؤں کے برفاب سے جسم گرم ہاتھوں کی حرارت میں پگھل جاتے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں، سارا کا سارا علامت ہے۔ دیکھیے کیا علامات ہیں، کیسے مغرور حسینہ، مغرور حسینہ کہا گیا۔ آپ دیکھے ہوں گے کہ ٹین ایج کی جو لڑکیاں ہیں یا نوعمر لڑکیاں ہیں تو وہ خود کو بہت خوبصورت سمجھتی ہے، وہ سمجھتی ہے کہ دنیا میں اس سے زیادہ خوبصورت کوئی ہے ہی نہیں، بھلے وہ نہ ہو خوبصورت پھر بھی وہ خود کو مس ورلڈ سمجھتی ہے، بہت مغرور اور اتراتی پھرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کیسے مغرور حسیناؤں کے برفاب سے جسم، برف اور آب، ٹھیک ہے، برف اور آب، آب کہتے ہیں پانی کو، تو برف آب کہا گیا یعنی کہ برف کا پانی۔ تو کیسے مغرور حسیناؤں کے برفاب سے جسم گرم ہاتھوں کی حرارت میں پگھل جاتے ہیں۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے شاعر کا کہ کتنا بھی مغرور لڑکی کیوں نہ ہو، کتنا بھی گھمنڈی، مغرور اور بہت زیادہ اترانے والی لڑکی ہی کیوں نہ ہو، لیکن جب اس کا عاشق ہوتا ہے یا کہ اپنے عاشق کے پاس جاتی ہے، عاشق سے ملتی ہے، تو جیسے ہی اس کے عاشق کا ہاتھ اس پہ پڑتا ہے اور دونوں قریب ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ وہ پگھل جاتی ہے، کتنا بھی مغرور کیوں نہ ہو، اپنے محبوب کے، اپنے عاشق کے باہوں میں جاتے ہی پگھل جاتی ہے۔ اور کیسے پگھلتی ہے یہ بھی شاعر بتا رہا ہے مثال دے کر کے، کہ جس طرح سے برف پگھل جاتا ہے، برف آب، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے کیسے ایک چہرے کے ٹھہرے ہوئے مانوس نقوش دیکھتے دیکھتے یک لخت بدل جاتے ہیں۔ کیسے ایک چہرے کے ٹھہرے ہوئے مانوس، مانوس آپ جانتے ہیں کہ جانا پہچانا، اور نقش کی جمع نقوش ہے، تو دیکھتے دیکھتے یک لخت بدل جاتے ہیں۔ ہزاروں آپ کو دیکھے ہوں گے، آپ ملا ہوگا کہ بھائی دھوکہ دیا محبوب نے، یا کہ عاشق نے معشوق کو، یا معشوق نے عاشق کو دھوکہ دیا، تو کیا ہوتا ہے، بدل جاتا ہے۔ تو مانوس نقوش
कैसे एक चेहरे के ठहरे हुए मानूस नुकूस, यानी कि बहुत ज़्यादा क्लोज रिलेशन है। ज़ाहिर है आशिक और माशूक का रिलेशन बहुत ज़्यादा क्लोज होता है, तो अगर जब वो धोखा देता है तो क्या होता है, यकलख्त बदल जाता है ना, बिल्कुल बदल जाता है, एक दूसरे को पहचानना तो बंद कर देता है, बिल्कुल सब कुछ ख़त्म, टाटा बाय बाय सब हो जाता है। तो कहा गया कि कैसे एक चेहरे के ठहरे हुए मानूस नुकूश देखते देखते यकलख्त बदल जाते हैं। ये शायर कह रहा है अपने महबूब, अपने हमदम से, अपने दोस्त से मुखातिब होकर करके कि ऐ मेरे दोस्त, अगर आपको पसंद आता हो मेरे गीत तो मैं आपको सुनाऊं गीत। यहाँ कहा नहीं, यहाँ देखिए, तुझसे मैं हुस्न व मोहब्बत की हिकायात कहूँ। तो अब वो हुस्न व मोहब्बत की हिकायात शुरू हो गया। यहाँ से देखते देखते यकलख्त बदल जाते हैं। और देखिए आगे, किस तरह आरिज़े महबूब का शफ़ाफ बिलोर यक बयक बादाए अहमर से दहक जाता है। ओह क्या अंदाज है, क्या बात कह रहे हैं शायद। देखिए मतलब एलामती अंदाज़ है। आप बाज़ लोगों को यहाँ पे क्लियर नहीं होगा, जो नए लोग हैं, तो फैज़ साहब के यहाँ बहुत ज़्यादा एलामात और इस्तारात से काम लिया गया है और बहुत ज़्यादा इनके यहाँ रोमानवी अंदाज है। देखिए कि क्या कह रहे हैं शायर, इनसे ज़्यादा आपको एलामात मुझे तो नहीं मिला, हो सकता है आपको मिल जाए, कि जो इस्तारात और एलामात और जो रोमानवी अंदाज फैज़ साहब के यहाँ किसी भी शायर के यहाँ आपको नहीं मिलेगा। ये इनकी ख़ास बात है। क्या कह रहे हैं देखिए, कि किस तरह आरिज़ महबूब का शफ़ाफ बिल्लोर, आरिज़ कहते हैं गाल को, रुखसार को, तो और शफ़ाफ साफ शफ़ाफ जानते हैं, बिलोर कहते हैं कि शीशा को, शीशा को, यानी कि कहा गया कि भाई महबूब का जो गाल है ना, बिल्कुल साफ शफ़ाफ, बिल्कुल शीशे के जैसा है, एकदम बिल्कुल वाइट है, बिल्कुल कोई उसमें दाग वैसा कुछ नहीं है, बिल्कुल साफ और शफ़ाफ है और शीशे के जैसा है। ठीक है, तो किस तरह आरिज़े महबूब का शफ़ाफ बिलोर यक बयक बादाए अहमर से दहक जाता है। बादा किसको कहते हैं? बादा कहते हैं शराब को, आप जानते होंगे। अहमर कहते हैं लाल रंग को, रेड कलर को। तो बादाए अहमर यानी कि लाल रंग का शराब। और ये भी इस्तारा है, लफ्ज़ी मतलब लेंगे तो फिर मफ़हूम तक नहीं पहुँच पाएंगे। लफ्ज़ी मतलब लेंगे तो मफ़हूम तक नहीं पहुँच पाएंगे। आपको एलामती मतलब लेना होगा अगर आपको फैज़ की शायरी को समझना है तो। देखिए कि क्या कह रहे हैं शायर, कि यक बयक बाद आए अहमर से दहक जाता है। दहक जाना मतलब आप जानते ही हैं कि देखिए क्या कह रहे हैं कि किस तरह आरिज़े महबूब का शफ़ाफ बिलोर, यानी कि महबूब का जो गाल है जो कि बहुत ज़्यादा शफ़ाफ है, बिल्कुल शीशे के जैसा है, तो यक बयक बाद आए अहमर से दहक जाता है। ये जो बाद आए अहमर आप देख रहे हैं, ये अलामत है बाद आए अहमर किसके लिए? आशिक के होंठ के लिए। आशिक के होंठ के लिए इस्तेमाल हुआ है बाद आए अहमर। तो शायर कहता ये है कि जब आशिक का जो रेड यहाँ पे अहमर इसलिए हुआ है कि होंठ लाल होता है, तो आशिक का जो होंठ है जब वो महबूब के शफ़ाफ और बिलोर गाल पर पड़ता है, यानी कि अब पढ़ना मतलब क्या? चूमना, गाल चूमना। तो क्या होता है कि यक बयक बाद अहमर से दहक जाता है। क्या दहक जाता है? कि आरिज़े महबूब का शफ़ाफ बिलो, यानी कि महबूब का जो गाल है ना वो दहक जाता है। कब दहकता है? जब आशिक का जो होंठ है वो महबूब के गाल पर पड़ता है तो वो दहक जाता है। आगे देखिए, कैसे गुलची के लिए झुकती है खुद शाखे गुलाब। अब यहाँ पर भी सारा अलामत है। गुलची का लफ्ज़ी मतलब होता है फूल तोड़ने वाला। गुल तोड़ने वाले को गुलची कहते हैं, फूल तोड़ने वाले को गुलची कहते हैं। लेकिन अगर आप लफ्ज़ी मतलब लेंगे तो सही मफ़हूम तक नहीं पहुँच पाएंगे। कैसे गुलची के लिए झुकती है खुद शाखे गुलाब। गुलची आशिक का इस्तारा है, आशिक को भी गुलची कहते हैं। तो कैसे गुलची के लिए झुकती है खुद शाखे गुलाब।
اب ظاہر سی بات ہے کہ کوئی لڑکی اگر کسی سے اپنے عاشق سے ظاہر محبت ہے، پیار ہے، تو وہ اس کے لیے جھک جانا مطلب ان کے قریب چلا جانا، ان کے قریب چلا جانا، اس کو کہتے ہیں کہ خود شاخ گلاب. خود شاخ گلاب بھی یہاں پہ استعمال ہوا ہے مطلب محبوب کے لیے، اور گلچی استعمال ہوا ہے، مطلب یہ ہوا ہے شاخ گلاب کہ معشوقہ کے لیے اور یہ گلچی عاشق کے لیے. تو ظاہر ہے کہ اگر محبت ہے تو آدمی جائے گا ہی، ملے گا ہی. اور آگے دیکھیے اسی کا ایکسٹینشن ہے، آگے یہ آگے چل رہا ہے. یہاں پہ دیکھیے کہ کس طرح رات کا ایوان مہک جاتا ہے. تو اب ایوان کس کو کہتے ہیں؟ ایوان جانتے ہیں آپ، ایوان یعنی کہ وقت کا سیکشن، وقت کا سیکشن کو ہم ایوان کہیں گے. ایوان اور بھی مطلب میں استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ پارلیامنٹ میں دو ایوان ہیں، ایک راجیہ سبھا ایک لوک سبھا ہے، وہاں بھی ایوان استعمال ہوتا ہے کہ پارلیامنٹ کے دو ایوان ہیں، راجیہ سبھا اور لوک سبھا. تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ رات کا ایوان کہنے کا مطلب ہوگا رات کا جو پہر ہے، مطلب کہتے ہیں نا کہ بھائی پہلے پہر، دوسرے پہر، رات کے آخری پہر، تو اس کو ایوان کہا گیا، رات کا ایوان. تو کس طرح رات کا ایوان مہک جاتا ہے. اب ظاہر ہے کہ عاشق اور معشوق رات میں ایک جگہ ہو، قریب ہو، ایک دوسرے کے پاس ہو، تو رات کا ایوان تو مہکے گا ہی نا، بالکل مہکے گا. تو یہاں سے آپ دیکھیں گے کہ جو شاعر نے کیسے مغرور کدھر گیا یہاں اب شعروں کے تجھ سے حسن و محبت کی حکایت کہوں، یہ ہے نا، تجھ سے حسن و محبت کی حکایات کہوں. یہاں سے حسن و محبت کی کہانی جو ہے شروع ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور شروع ہو کر کے یہاں پر ختم ہوئی ہے، یہاں پر، ٹھیک ہے، یہاں سے حسن و محبت کی کہانی ختم ہو گئی. کس طرح رات کا ایوان مہک جاتا. اب یہاں سے شاعر اپنا رخ بدل رہا ہے. حسن و محبت کی جو رومانوی بات کر رہے تھے نا، تو اب اس سے جو ہے باہر نکل کے دوسری بات دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں. یوں ہی گاتا رہوں تیری خاطر، گیت بنتا رہوں بیٹھا رہوں تیری خاطر. ٹھیک ہے، اگر یہ ساری باتیں تم کو اچھی لگ رہی ہو اے میرے ہمدم، اے میرے دوست. اب دیکھیے یہاں سے رخ بدل رہا ہے، دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں شاعر. ایک منٹ ہاں. پر میرے گیت تیرے دکھ کا مداوا ہی نہیں، نغمہ جراح نہیں مونس و غم خار سہی. کہہ رہا ہے کہ میں کیا کروں، میں تو آپ کو گیت سناؤں، پیار محبت کی، حسن و عشق کی، ہر طرح کی میں آپ کو گیت سناؤں گا، لیکن میں کیا کروں کہ میرے گیت جو ہے تیرے دکھ کا مداوا ہی نہیں ہے. سوری، مداوا کہتے ہیں دوا ہو جانا، مداوا یعنی دوا ہو جانا، آپ کے دکھ کا دوا ہی نہیں ہے. میرے گیت تیرے دکھ کا مداوا ہی نہیں، یعنی کہ میرا جو گیت ہے نا، اس سے آپ کا دکھ درد ٹھیک نہیں ہو رہا ہے. نغمہ، جو میرا نغمہ ہے وہ جراح نہیں. میرا نغمہ کیا ہے؟ جراح نہیں ہے. جراح کس کو کہتے ہیں؟ جراح کہتے ہیں کہ ایک مطلب سرجن کو. ایک فزیشین ڈاکٹر ہوتا ہے، ایک سرجن ڈاکٹر ہوتا ہے. سرجن کیا کرتا ہے؟ چیر پھاڑ کرتا ہے، مرض کو ٹھیک کرتا ہے، زخم کو. تو نغمہ کیا ہے؟ جراح نہیں ہے. یعنی کہ میرا نغمہ تمہارے دکھ درد کو جو ہے کمپلیٹلی ٹھیک نہیں کر رہا ہے. تو کیا ہے؟ مونس و غم خار صحیح. تو شاعر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، میرا نغمہ جو ہے جراح نہیں ہے، یعنی کہ پوری طرح سے جو ہے آپ کو ٹھیک نہیں کر رہا ہے میرے دوست، لیکن اتنا تو مجھے لگ رہا ہے، اتنا تو مجھے اس بات کا یقین ہے کہ یہ مونس و غم خار تو ضرور ہے. مونس کہتے ہیں ہمدرد کو، مونس ہمدرد، غم خار یعنی غم کو کھانے والا. خوردن ایک ورب ہے فارسی میں، جانتے ہوں گے آپ لوگ. تو خوردن کھانا ہوتا ہے، تو غم خار غم کو کھانے والا، غم کو کم کرنے والا. تو شاعر کہتا ہے کہ میرا نغمہ جراح نہیں ہے کہ آپ کو پوری طرح سے ٹھیک کر دے، آپ کے زخم کا جو ہے پورا علاج کر دے. یعنی کہیں پر آپ کو پورا پھنسی ہے، زخم ہے، اس کی صفائی آپ مواد نکال دیں گے، وہ پوری طرح سے ٹھیک ہو جائے گا 2-4 دن میں. لیکن جو ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ میرا نغمہ جراح بھلے نہ ہو، لیکن اتنا تو ضرور ہے کہ یہ ہمدرد ہے میرا نغمہ اور غم خار ہے.
आगे देखिए, रुख बदला हुआ है, हुस्न और इश्क की बात ख़त्म, यहाँ पे अब दूसरी बात शायर कर रहे हैं। यही तो है रोमान और हकीकत, ऐसे थोड़ी रोमान और हकीकत का इम्तिजाज मिलता है कि गीत नश्तर तो नहीं मरहमे आज़ार सही। कह रहा है कि मेरे गीत नश्तर तो नहीं, नश्तर आप जानते हैं, नश्तर किसको कहते हैं? नश्तर सुई को कहते हैं, नश्तर छोटे कैंची को कहते हैं, कैंची और सुई इस तरह की कोई चीज़ को हम नश्तर कहते हैं। गीत नश्तर तो नहीं मरहमे आज़ार सही। क्या कह रहे हैं? आज़ार लफ्ज़ को देखिए, एक रंज लफ्ज़ आप जानते होंगे, रंज और गम एक साथ इस्तेमाल होता है, तो उसी रूट का ये लफ्ज़ है आज़ार, यानी रंज, मतलब कि दुख दर्द परेशानी रंज गम। तो कह रहा है शायर कि गीत नश्तर नहीं है। डॉक्टर क्या करता है कि भाई कैंची से किसी चीज़ को ठीक कर देता है, यानी कि कैंची से आपका जो कहीं फोड़ा फुंसी है या कोई और मर्ज है तो आप उसको ठीक कर देता है, कैंची से काट करके आपके बॉडी को, आपके जिस्म को, तो उसको हम कहा गया नश्तर। तो मेरे गीत नश्तर तो नहीं मरहमे आज़ार सही, यानी कि आपके रंज का, आपके दुख दर्द का मरहम ही सही। ठीक है, और देखिए आगे कि तेरे आज़ार का चारा नहीं नश्तर के सिवा। और कह रहा है कि ऐ मेरे हमदम, ऐ मेरे दोस्त, कि तेरा जो आज़ार है, यानी कि तेरा जो रंज है, गम है, परेशानी है, दुख है, ज़ख्म है, तकलीफ़ है, तो उसका कोई चारा नहीं है नश्तर के सिवा। यानी कि वो ऐसा नहीं है कि हम थोड़ा सा मरहम पट्टी कर दें तो वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। उससे जो है टेम्परेरी आपको जो है रिलीफ मिलेगा, वक्ती तौर पर थोड़ा सा आराम मिलेगा, लेकिन वो पूरी तरह से ठीक नहीं होगा। पूरी तरह से तो ठीक तभी होगा कि जब नश्तर से काट करके और जो वहाँ पे आपका जो भी सेल बॉडी का मतलब सड़ गया है, गल गया है, तो उसको आप पूरी तरह से सफाई करेंगे, तभी जो है वहाँ पे आपको रिलीफ मिलेगा कम्प्लीटली, परमानेंटली। तो कह रहा है कि उसका तो नश्तर के सिवा जो है दूसरा कोई चारा नहीं है। ठीक है, और क्या? तेरे आज़ार का चारा नहीं नश्तर के सिवा, और ये सफ़ाक मसीहा मेरे कब्ज़े में नहीं। अब यहाँ भी जो है सफ़ाक मसीहा, यहाँ भी जो है ये इसके लिए इस्तेमाल हुआ है। सफ़ाक मसीहा किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? नश्तर के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो सफ़ाक लफ्ज़ जो देख रहे हैं आप, इसका मतलब होता है बेरहम। ठीक है, और मसीहा तो मसीहा ही आप जानते हैं। तो सफ़ाक मसीहा नश्तर को इसलिए कहा गया है कि ये मसीहा भी है और सफ़ाक भी है। कोई छुरी है मान लीजिए, तो उस छुरी से सब्ज़ी भी कटती है, उस छुरी से किसी का गला भी कटता है ना। तो इसीलिए कहा गया कि भाई सफ़ाक मसीहा, कि डॉक्टर लोग कैंची से आपका ज़ख्म को भी ठीक करते हैं, आपके मर्ज़ को भी ठीक करते हैं, वही कैंची से जो है आप किसी इंसान का पॉकेट भी काट सकते हैं, है ना। तो इसी तरह से सफ़ाक, इसीलिए जो है सफ़ाक मसीहा इस्तेमाल किया है शायर ने, किसके लिए? नश्तर के लिए। आगे देखिए, ख़त्म हो गई कहानी। इस जहाँ के किसी जी रूह के कब्ज़े में नहीं, यानी कि इसी का एक्सटेंशन है, यहाँ से आ रहा है सारी बातें, कि इस जहाँ के, यानी ये जो है ना, जो सफ़ाक मसीह है जिसको कि नश्तर कहा गया है, तो ये नश्तर कहाँ है? किसी जी रूह के कब्ज़े में नहीं। शायर कह रहा है कि मेरे पास भी नहीं है और किसी भी जी रूह के कब्ज़े में नहीं है। जी रूह यानी कि वो चीज़ जिसमें रूह हो, ऐसे इंसान, जानवर, पेड़ पौधे, इसमें रूह है। मतलब इंसान और जानवर में तो है ही रूह, यानी कि, और पेड़ पौधे में भी है, तो वो जो हमें नज़र नहीं आता है। तो जी रूह यानी किसी के जी रूह, किसी भी जी रूह में ये नहीं है। क्या नहीं है? तो नश्तर नहीं है। तो कहाँ है नश्तर, वो बता रहे हैं। देखिए क्या कह रहे हैं, ये आखिरी वाला लाइन है ना, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। यहीं से जो है ये शायर, मुझे तो लग रहा है कि सारी पूरी नज़्म इसी लाइन के लिए एक शायर ने कहा है कि हाँ मगर तेरे सिवा, तेरे सिवा, तेरे सिवा। कि यानी कहने का मतलब शायर का क्या है कि आपके अंदर जो दुख दर्द है, परेशानी है, दुख तकलीफ़ है, जिस तरह की परेशानी में, दुख में आप मुब्तला हैं, या कि आप अपने अंदर कोई सुधार चाहते हैं, कोई आप इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, डेवलपमेंट चाहते हैं सॉरी, तो इसको आप खुद ही ठीक कर सकते हैं। दूसरे लोग तो बस ये करेगा कि
تھوڑا سا آپ کو مرہم پٹی کر دی، یعنی کہ وقتی طور پر تھوڑا سا ہاں ٹھیک ہو جائے گا بھائی، اچھے دن آ جائیں گے، اس طرح سے لوگ تھوڑا سا تسلی دے دے گا آپ کو۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ بھائی کمپلیٹلی جو ہے آپ کا دکھ درد، پریشانی، حیرانی اور تکلیف اور مصیبت ختم ہو جائے، تو وہ آپ خود ہی کر سکتے ہیں۔ وہ نشتر آپ کے ہی پاس ہے جس سے کمپلیٹلی آپ کے مرض کا، آپ کی پریشانی، آپ کے زخم کا علاج ہوگا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ انسان خود اپنے اندر سدھار لا سکتا ہے۔ آپ آئینے کے پاس جائیے، جو آپ کو آئینے میں نظر آئے گا بس وہی ایک انسان ہے جو کہ آپ کے اندر سدھار لا سکتا ہے، یعنی کہ آپ خود اس بات کو اپنے اندر سدھار لا کے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ آپ خود کو ایکٹیو، متحرک اور فعال بنائیں اور اپنے اندر تبدیلی لائیں۔ آپ خود کر سکتے ہیں، دوسرا تو لیکچر دے دے گا، تھیوری دے دے گا اور ادب دے کے اپنا نکل لے گا، لیکن آپ کو خود ہی کرنا ہوگا۔ تو یہی جو ہے اصل ہے، شاید جو میسج دینا چاہ رہا ہے کہ وہ نشتر آپ کے ہی پاس ہے، آپ اپنے اندر تبدیلی لائیں۔ تو یہ نظم تھی دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بڑی اچھی لگی ہوگی، اور پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں۔ اور پلیز سبسکرائب کر لیں چینل کو، بولتا نہیں ہوں زیادہ، کبھی یاد اگر رہی تو بول دیا کہ بھائی سبسکرائب، لائک وغیرہ کر دیا کریے۔ اوکے دوستو، ملتا ہوں کسی اور ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔